कैसे आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल बखैर आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जी 10th क्लास हम जैसे कि अपने सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद साहब पढ़ रहे हैं, ठीक है, जिसके हमने कम अज़ कम 13, 14 और 3 सफ़ात पढ़ लिए हैं, ठीक है। तो इसके मुताबिक अब हमने सफ़ा नंबर 16 आज स्टार्ट करना है, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा अपने सबक का जायज़ा लेते हैं पहले सफ़े से, ठीक है। थोड़ा सा जायज़ा लेंगे क्योंकि आपको खुलासा लिखना है, तो खुलासे की तरतीब थोड़ी सी आपने याद रखनी है, आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि आपने हर सफ़े को मुख्तस कर लेना है एक बात के लिए, ठीक है, इसके मुताबिक आपका खुलासा आसान हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि पहला सफ़ा नंबर 13 पे उनकी मौत का जिक्र है, ठीक है, किस तरह से उनकी मौत हुई और किसी को पता भी ना चला, ठीक है। और फिर बताया गया है, फिर अफसोस करता है राइटर इस बात पे, ठीक है। उसके बाद सफ़ा नंबर 14 पे देखिएगा, सफ़ा नंबर 14 पे मिर्ज़ा साहब के लिखने की क्वालिटीज़ को बारे में बताया गया कि वो किस तरह का लिखा करते थे और किस के लिए, पैसे के लिए उन्होंने कभी नहीं लिखा, अपने दिल की तसल्ली के लिए लिखा करते थे, ठीक है। उनके 2 नावल ख्वाब हस्ती थे जो कि, और यास्मीन थे, जो कि उन्होंने बग़ैर किसी पैसे के लिख कर लोगों को दे दिए, ठीक है, पब्लिशर को दे दिए। इसके बाद फिर अगले पैराग्राफ में है कि लोग उनसे नावल लिखवाने के लिए उनके आगे पीछे फिरा करते थे, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से लिखा करते थे, किसी जितना मर्ज़ी पैसा दे दिया जाता वो नहीं काम करते थे, ठीक है। उसके बाद उससे अगले पैराग्राफ में सफ़ा नंबर 14 पर ही आखिरी पैराग्राफ में मिर्ज़ा साहब के रहने की, रिहाइश की जगह बताई गई कि कहाँ के रहने वाले थे, ठीक है, और किस तरह से किन के साथ रिश्तेदारी थी। मुंशी ज़काउल्लाह के साथ उनकी रिश्तेदारी थी और सर सैयद अहमद खान साहब के साथ उनकी रिश्तेदारी थी, ठीक है। फिर उनके आपस के ताल्लुकात को बयान किया गया है, फिर उनकी तालीम के बारे में बताया जाता है कि वो किस तरह से उस ज़माने के आला तरीन याफ्ता नौजवानों में शुमार उनका होता था, ठीक है। उसके बाद उन्होंने किस किस कॉलेज में पढ़ाया, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में, फिर उसके बाद अलीगढ़ में पढ़ाया उन्होंने, ठीक है। सफ़ा नंबर 15 पर फिर उनके बारे में बताया, पेत्रस का जिक्र किया जाता है, अंग्रेज़ी के प्रोफेसर थे, वो उनकी कितनी तारीफ़ किया करते थे, ठीक है, कि वो किस तरह के इंसान थे। और वो कहते थे कि मैं उनकी इतनी इज़्ज़त करता हूँ, इतनी मैं वायसराय की भी नहीं करता। फिर पेत्रस के ही 2-3 वाक़यात बताते हैं वो, ठीक है। इस तरह से वो वाक़यात आपने 1-2 याद रखने हैं, वो लिखने हैं, ठीक है। ये आपके खुलासे की तरतीब है, ठीक है, इस तरह से आपने खुलासा लिखना है। उसके बाद फिर क्या है कि इसी सफ़ा नंबर 15 में जंग के ज़माने का ज़िक्र है कि किस तरह से एक लाहौर के बेशतर अदीब और शायर रेडियो में या दूसरे सरकारी महकमों में जमा हो गए थे और पेत्रस की तहरीक पर उन्होंने एक अदबी हल्का कायम किया था, जिसमें मुख्तलिफ लोगों ने शिरकत की। वो मुस्लिम नाम लिखे हुए हैं, आप उनमें से कुछ नामों को याद कर लीजिएगा, वो लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये सारे आपका खुलासे की तरतीब आई, यहाँ तक हमने की। आज हम सफ़ा नंबर 16 और 17 की स्टडी करेंगे, ठीक है। सफ़ा नंबर 16 से स्टार्ट करते हैं हम, ठीक है जी। तो सबसे पहली लाइन की तरफ आना है हमने, ठीक है। एक जलसे में महमूद नज़ामी ने मकाला पढ़ा। मकाला क्या होता है? अदबी मजमून, ठीक है। इसमें मिर्ज़ा साहब भी तशरीफ़ लाए थे। डॉक्टर तासीर ने गुफ्तगू का आगाज़ किया, पेत्रस खामोश रहे, ठीक है, यानी कि खामोशी से वो उनकी गुफ्तगू को सुनते रहे। मिर्ज़ा साहब से दरख्वास्त की गई कि कुछ फरमाएँ। मिर्ज़ा साहब बहस मुबाहिसे को नापसंद करते थे, ठीक है, यानी कि वो जानबूझ के ना बस ऐसे एक थोड़ा सा मज़ाहिया पहलू पैदा करने के लिए पेत्रस जो थे ना, उन्होंने कहा कि मिर्ज़ा साहब से कहें कि इस पे बहस करें, तो लेकिन वो बहस को पसंद नहीं करते थे, इसलिए बड़ी मोहतात राय देते थे। मोहतात मीन एहतियात से कोई बात करना। अंदाज़ यानी कि किस अंदाज़ कुछ ऐसा होता था, यानी कि इस तरह से वो बात को टाल मटोल किया करते थे, नहीं ये बात तो नहीं, मगर खैर ऐसा भी होता है, यानी कि इस तरह की बात करके वो बात को आगे पीछे कर दिया करते थे, क्योंकि वो बहस मुबाहिसे के पसंद नहीं करते थे। पेत्रस को, तो पेत्रस जो थे उनको शोखी सूझती है, यानी कि मज़ाक के दिल कर रहा होता है उनका, ठीक है, शरारत सूझती है। तो वो फैज़ को इशारा करते हैं, फैज़ अहमद फैज़, ठीक है, ये फैज़ अहमद फैज़ जो है मशहूर शायर थे, ये भी उन्हीं के दोस्तों में शामिल थे। तो वो उनको इशारा करते हैं। मिर्ज़ा अच्छा, फैज़ अहमद फैज़ जो थे वो मिर्ज़ा साहब से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं थे, ठीक है। उन्होंने क्या किया कि मिर्ज़ा साहब की बात को काटा, बात काट कर फ़ौरन शुरू हो गए। ये तो आपको मालूम ही होगा कि रूमी तहज़ीब यूनानी तहज़ीब के बाद उभरी, यानी कि ये उन्होंने बीच में एक लफ्ज़ बोले फैज़ साहब ने। इतना तो इनका कहना था और मिर्ज़ा साहब का जलाल में आ जाना, यानी कि जब उन्होंने इस तरह की बात की तो मिर्ज़ा साहब गुस्से में आ गए। जी हाँ, मैं ये जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि पुरानी तहज़ीबों के तरीक़ का एक दरिया था कि उम्डा चला आता था, यानी कि रवानी से गुफ्तगू,
کرنا، ٹھیک ہے، روانی سے آگے بڑھنا، یعنی کہ یعنی کہ وہ ان کی بات کو آگے لے کر چلتے ہیں. ہاں جی، میں جانتا ہوں بڑی تہذیب کو، پرانی تہذیب کو. اس دن مجھے بھی اندازہ ہوا کہ مرزا صاحب کے سینے میں علم کی کتنی بڑی دولت بھری پڑی ہے. یعنی کہ جب ایک ایسا ہی ٹاپک دے دیا جائے کسی بندے کو، ان نون سا، لیکن وہ اس پہ بھی بات کر لے تو بڑی بات ہوتی ہے. تو اس طرح سے مرزا صاحب نے جب بات کی تو پھر پیترس کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ وہ بہت زیادہ نالج رکھنے والے انسان ہیں، علم ان کے پاس بہت ہے. فیض پشیمانی سے بار بار مرزا صاحب کی طرف دیکھتے تھے، یعنی کہ وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ میں نے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، میں تو ایسے، ہم تو مذاق کر رہے تھے. پیترس دل ہی دل میں ہنس رہے تھے، لیکن پیترس جو تھا، جنہوں نے بات شروع کی تھی، وہ مسکرا رہے تھے کہ دیکھا اسے کہتے ہیں علم کا سمندر. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہر بات کی نالج ان کے پاس ہے. ہم سب دم بخود ساکت بیٹھے مرزا صاحب کو آنکھیں پھاڑے دیکھے جا رہے تھے. یعنی کہ سارے لوگ، فیض احمد فیاض تھے، کچھ اور لوگ تھے، وہ خاموشی کے ساتھ ان کو ساکت مین بالکل خاموشی کے ساتھ. پیترس نے مرزا صاحب کے جلال کو ختم کرنے کے لیے فوراً چائے کا سامان رکھوانا شروع کر دیا، اور خدا خدا کر کے مرزا صاحب کا جلال رفع ہوا. یعنی کہ فوراً انہوں نے بات کو بدلنی چاہی اور فوراً چائے کا انتظام کروا دیا، اور اس طرح سے مرزا صاحب کا غصہ جو ہے رفع ہوا، ٹھنڈا ہو گیا، ختم ہو گیا. مرزا صاحب گھنٹوں مطالعہ کرتے تھے. ان کے کتب خانے میں ہر علم کی کتاب موجود تھی. ملازمت پڑھائی، ملازمت درس و تدریس ہی کی تھی. یعنی کہ ان کے مطالعے کا ذکر کرتے ہیں کہ کس طرح سے ان کے پاس ایک کتب خانہ تھا جس میں ہر قسم کی کتاب موجود تھی، اور ملازمت ان کی یہی تھی، پڑھنا اور پڑھانا. اس لیے نئی سے نئی کتابیں پڑھتے رہتے تھے. فرماتے تھے کہ اگر میں اتنا مطالعہ نہ کروں تو ان انگریز پروفیسروں کے آگے کیسے ٹھہر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، یعنی کہتے ہیں یعنی کہ اس زمانے کے جو انگریز پروفیسر تھے ان کا مقابلہ کرنا ہے، تو اس لیے مجھے ان کتابوں کا مطالعہ کرنا پڑتا ہے. پینشن لینے کے بعد بھی ان کا واحد مشغلہ مطالعہ کتب ہی رہا. ان کا یہ شغل اب تک جاری تھا. یعنی کہ پینشن جب یعنی کہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں، پینشن لینے لگتے ہیں، تب بھی وہ مطالعہ کتب ان کا مشغلہ ہوتا تھا. یعنی کہ یہ ان کی من پسند چیز تھی. پینشن کا ایک بڑا حصہ کتابیں خریدنے میں صرف کر دیتے تھے. ٹھیک ہے، یعنی کہ جو شوق ہو انسان کو وہی کام کرتا ہے. مرزا صاحب کی زندگی بڑی سیدھی سادی تھی. اب ان کی جو گھریلو زندگی اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، چوتھے پیراگراف میں کہ بڑی سیدھی سادی زندگی تھی. کروفر یا ٹھاٹ باٹ سے کبھی نہیں رہے. کروفر یا ٹھاٹ باٹ دونوں ہے عیش و عشرت، شان و شوکت. ٹھیک ہے، دونوں شان و شوکت اور عیش و عشرت کے معنی میں آتا ہے. گھر کی سواری ہم نے ان کے پاس کبھی نہیں دیکھی. ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کے پاس اپنی کوئی سواری نہیں تھی، کوئی گاڑی، کوئی موٹر سائیکل، اس طرح کی چیز کوئی نہیں تھی. معدے کے مریض تھے، پیدل زیادہ چلتے تھے، صبح ٹہلنے ضرور جاتے تھے، رات کو جلدی سو جاتے تھے. کھیل تماشا، سینما، تھیٹر کچھ نہیں دیکھتے تھے. خدا کے فضل سے گھر کا آرام انہیں میسر تھا. ٹھیک ہے، یعنی کہ اب بتاتے ہیں کہ گھر میں ان کے بڑے سکون تھا. ان کی بیگم بھی ادبی ذوق رکھتی تھی. یعنی کہ ان کی جو بیوی تھی وہ بھی ادبی ذوق رکھتی تھی، اس لیے پھر وہ ایک جیسے طبیعت کے مالک تھے دونوں. ایک ناول ان کے بھی شائع ہو چکے تھے، یعنی کہ وہ بھی ناول لکھا کرتی تھی. اولاد سعادت مند، بیوی سلیقہ شعر، پینشن اتنی کہ بڑھاپے میں کسی کی محتاجی نہیں، کھانا سادہ، لباس سادہ، رہن سہن سادہ، پھر احتجاج ہو تو کس بات کی. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کی جو اولاد تھی بڑی ہی ان کی عزت کرنے والی تھی. بیوی ان کی بڑی سلیقے مند خاتون تھی، اور پینشن اتنی تھی کہ بڑھاپے میں کسی کی محتاجی نہیں تھی، اتنا ان کو مل جاتی تھی. کھانا سادہ، لباس سادہ، رہن سہن سادہ، اس لیے پھر کسی احتجاج ضرورت، پھر اس چیز کی ضرورت نہیں تھی. کس بات کی احتجاج، کس یعنی کہ ضرورت کس بات کی تھی. قلب مطمئنہ کی دولت سے مالا مال تھے. قلب مطمئنہ دل کا مطمئن ہونا، یعنی کہ اس وجہ سے دل ان کا مطمئن تھا، اس دولت سے مالا مال تھے.